चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आइंदा वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। टाइटैनिक जहाज के मुसाफिर बच सकते थे। इंसानी बेहिसी की ये ऐसी कहानी है जिसे जान के आप हैरत ज़दा रह जाएंगे। टाइटैनिक जहाज जब डूब रहा था तो इसके नज़दीक 3 जहाज थे। जब टाइटैनिक ने डूबते हुए मदद के लिए रोशनी के सिग्नल आसमां में फेंके तो इन तीनों जहाज़ों ने सिग्नल देखे। करीब तरीन मौजूद 2 जहाज चाहते तो सारे मुसाफिरों को बचा सकते थे, लेकिन सिर्फ 705 मुसाफिर बच सके और बाकी 1500 से ज़ायद इंसान पानी की कब्र में दफन हो गए। इंसानी तारीख का ये एक ऐसा अलमिया है जिसे अब तक भुलाया नहीं जा सका और शायद आइंदा कई सौ साल तक भुलाया ना जा सके। एक ऐसा जहाज़ जिसके मुतालिक कहा जाता था कि ये कभी डूब नहीं सकता, और वो डूब गया। इसके डूबते हुए भी इंसानी बेहिसी की तारीख रकम की जा रही थी कि जब अपने मफादात के तहत इंसानी जानों को ना बचाया गया। ये 3 जहाज़ हमारे माशरे की अक्कासी करते हैं। हमारे माशरे में जो कुछ होता है वो इन तीनों जहाज़ों के रवैयों से पेश किया जा सकता है। टाइटैनिक 14 अप्रैल 1912 को रात 11:40 पे आइसबर्ग से टकराया। इतने बड़े जहाज को डूबने में 150 मिनट लगे। रात 2:20 पे टाइटैनिक 2 हिस्सों में तकसीम हो गया और इसमें सवार अफराद पानी की कब्र में दफन हो गए। अब जानना चाहते हैं कि इसके करीब तरीन 3 जहाज़ों ने इस दौरान क्या किया? ये आपके लिए हैरत का बायस होगा। सिम्पसन। यह जहाज़ टाइटैनिक से सिर्फ 7 मील के फासले पर था और इस कदर नज़दीक होने के बायस वो बहुत जल्द टाइटैनिक तक पहुंच सकता था, जबकि टाइटैनिक को डूबने में 2.5 घंटे लगे। यह जहाज़ अगर पहुंच जाता तो तकरीबन सभी मुसाफिरों को बचा लिया जाता, लेकिन यह जहाज़ गैर कानूनी तौर पे सील का शिकार कर रहा था और वो और इसका अमला गैर कानूनी तरीके से इस एरिया में मौजूद थे और गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्वस थे। इसने मदद के लिए आसमान की तरफ फेंके जाने वाली सफ़ेद रोशनी देखी और इसे मालूम हो गया था कि करीब कोई जहाज़ डूब रहा है और मदद चाहता है, लेकिन क्योंकि इसकी मौजूदगी वहाँ गैर कानूनी थी, इसलिए इसने टाइटैनिक की मदद करने की बजाय इससे दूर जाना मुनासिब समझा और अपना रुख मुखालिफ सिमत में करके वो इससे दूर चला गया। यह जहाज़ माशरे में मौजूद ऐसे लोगों की अक्कासी करता है कि जो अपने गुनाहों में और गलत कामों में कुछ इस तरह डूबे हुए होते हैं कि अगर कोई उन्हें मदद के लिए भी पुकारे तो वो इसकी आवाज़ नहीं सुनते, सुन भी लें तो अनसुनी कर देते हैं, मदद नहीं करते, और ना ही इन्हें यह एहसास होता है कि इन्हें मदद करनी चाहिए। हर एहसास से आरी बस खुदगर्जी में मुब्तला अपनी धुन में रहते हैं। उन्हें इंसानी जानों की परवाह भी नहीं होती कि इनकी मदद इन्हें बचा सकती है। खुद गर्जी की इंतहाओं को छू रहे होते हैं ये लोग। कैलिफोर्नियन। दूसरा जहाज़ कैलिफोर्नियन था। यह जहाज़ टाइटैनिक से 14 मील के फासले पर था और जब टाइटैनिक ने मदद के लिए पुकारा तो इसने भी सफ़ेद रोशनी देखी। इस जहाज़ के कैप्टन ने रोशनी देखी तो इसे पता चल गया कि कोई जहाज़ मदद चाहता है, लेकिन इस वक्त वो जहाज़ इस इलाके में था जहां पानी के ऊपर बर्फ़ जमी हुई थी। इस हिस्से को जहां बर्फ़ जमी हुई हो आइस फील्ड कहते हैं। कप्तान ने सोचा कि इस जमी हुई बर्फ़ में से इस जहाज़ तक जाना कुछ मुश्किल होगा और फिर रात का अंधेरा भी है, मौसम भी सर्द था, तो इसने चुप करके बिस्तर में दुबक जाने को बेहतर समझा। जहाज़ के दीगर अमले ने भी कप्तान की राय को दुरुस्त करार दिया कि इतना अंधेरा है, इस अंधेरे में जाना मुनासिब नहीं है, कुछ नहीं हुआ होगा और सुबह तक हालात ठीक ही होंगे, तो सुबह का इंतज़ार किया जाए। इस वक्त फ़िलहाल हम कुछ नहीं कर सकते। यह जहाज़ भी चाहता तो आसानी से टाइटैनिक के करीब तक पहुंच सकता था और मुसाफिरों को बचा सकता था। इसका फासला भी इतना ज़्यादा नहीं था और वक्त पे पहुंच के वो मदद कर सकता था और 1500 इंसानी जानों को बचा सकता था, लेकिन कप्तान की ऐसी सोच और अमले की बेहिसी ने इंसानी जानों को ज़ाया कर दिया। यह जहाज़ भी हमारे माशरे में मौजूद ऐसे लोगों की निशानदेही करता है जो कहते हैं कि हालात ठीक नहीं हैं, हम कुछ कर नहीं सकते। किसी की मदद करने की बजाय वो सिर्फ ये उम्मीद रखते हैं कि कोई और इनकी मदद को आ जाएगा या इन्हें कुछ नहीं होगा। कुछ वक्त गुजरने के बाद
اسے مدد کی ضرورت نہیں پڑے گی، یا مدد کریں گے وہ تو کچھ دیر بعد کریں گے۔ انہیں صورتحال کی سنگینی کا احساس تک نہیں ہوتا۔ احساس سے آری یہ لوگ بے حسی کا شاہکار ہوتے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں جو مدد کرنے کی بجائے مختلف جواز اور تعویلیں گھڑتے ہیں۔ مختلف بہانے ان کے پاس موجود ہوتے ہیں، اور وہ بہانہ بنا کے مدد کرنے کی اس ذمہ داری سے عہدہ برا ہو جاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اگر حالات اچھے ہوتے تو ہم مدد کرتے، بس ہمارے بھی حالات ایسے ہی ہیں، اور دیگر مختلف وجوہات کی بنا پہ ہم مدد نہیں کر پائے۔ کارپینٹیا۔ تیسرا جہاز کارپینٹیا تھا۔ یہ ٹائٹینک سے جنوبی سمت میں اسے 58 میل کے فاصلے پر تھا۔ انہوں نے ریڈیو پہ ٹائٹینک جہاز کی مدد کے لیے پکار سنی اور مسافروں کی چیخو پکار سنی تو اس کے کپتان کا دل کانپ اٹھا۔ اس نے ان مسافروں کی تکلیف کو دل میں محسوس کیا اور اللہ سے دعا کی، ان مسافروں کی سلامتی کی، اور فوراً ہی فیصلہ کیا کہ ان کو مسافروں کی مدد کرنی چاہیے۔ اس جہاز کے کپتان آرتھر آسٹرون نے جہاز موڑنے کا حکم دیا، اور جہاز برف کو چیرتا ہوا ٹائٹینک کی طرف بڑھنے لگا۔ پانی کے اوپر جب برف جم جائے تو اسے آئس فیلڈ کہتے ہیں، یعنی کہ برف کا کھیت۔ یہ جہاز برف کے کھیت سے گزرتا ہوا ٹائٹینک کی طرف جا رہا تھا۔ برف کو چیرنا مشکل کام تھا، اور اس میں جہاز کی زیادہ طاقت لگ رہی تھی۔ کپتان نے حکم دیا کہ جہاز کو فل بھاپ دی جائے تاکہ وہ اپنی پوری قوت استعمال کر کے برف کو توڑ سکے۔ کپتان نے ہدایت دی کہ جہاز کی رفتار تیز ترین کر دی جائے۔ یہ جہاز 17 ناٹ کی سپیڈ سے ٹائٹینک کی طرف بڑھنے لگا۔ یہ اس کی مقرر کردہ رفتار سے کہیں زیادہ تیز رفتار تھی، اور جہاز بھی 9 سال پرانا تھا۔ اس کے باوجود کپتان آرتھر آسٹرون نے ہمت نہ ہاری اور منزل کی طرف بڑھتا رہا۔ بڑھنے کے دوران وہ جہاز کے عملے کو ہدایات جاری کرتا رہا اور ان کی ٹریننگ میں مشغول رہا تاکہ وہاں پہنچ کے وقت ضائع نہ ہو اور فوری طور پہ ڈوبتے ہوئے لوگوں کی مدد بہتر انداز میں کی جا سکے۔ اس میں جذبہ تھا اور وہ سچے دل سے ان کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ اس نے راستے میں آنے والی ساری رکاوٹوں اور پریشانیوں کو نظر انداز کر دیا اور وہ ٹائٹینک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ تینوں جہازوں میں سے صرف ایک جہاز نے ٹائٹینک کی پکار سنی اور اس کی مدد کو پہنچا۔ اس کا ٹائٹینک تک پہنچنا بہت حیرت انگیز تھا۔ اتنے فاصلے کا یہ سفر، تمام تر نامساعد حالات کو پس پش ڈال کے یہ اپنی کارکردگی سے بڑھ کے چلا اور حوصلے اور ہمت کی ایک ایسی داستان رقم کرتا چلا گیا جسے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تمام تر تیزی کے باوجود اسے ٹائٹینک تک پہنچنے میں 3.5 گھنٹے لگے۔ اس کے پہنچنے تک ٹائٹینک کے کافی مسافر ڈوب چکے تھے، کچھ سرد پانی کی تاب نہ لا کر مر چکے تھے۔ اگر باقی جہاز پہنچ جاتے تو انسانی جانوں کا اتنا ضیاع نہ ہوتا، لیکن وہ اس کی مدد کو نہ پہنچے۔ اس جہاز نے 705 لوگوں کو بچا لیا۔ جب یہ جہاز سفر کرتا ہوا ٹائٹینک کے قریب پہنچا تو کپتان نے مڑ کے پیچھے آئس فیلڈ کی طرف دیکھا جہاں سے وہ گزر کر آئے تھے اور کہا، خدا کی مدد سے ہی ہم یہاں تک پہنچے ہیں، ورنہ اس آئس فیلڈ کو کراس کرنا مشکل تھا۔ یہ جہاز ایسے لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے جو ہمارے معاشرے میں حساس دل رکھتے ہیں اور دوسروں کی مدد کے لیے پیش رہتے ہیں، کسی کی پکار کا فوراً جواب دیتے ہیں اور اس کی مدد کو پہنچتے ہیں۔ وہ بہانے نہیں تلاشتے، موسم نہیں دیکھتے، انہیں نہ جانے کے لیے وجوہات کی ضرورت نہیں ہوتی۔ انہیں بس یہ ہوتا ہے کہ ہم نے مدد کرنی ہے، چاہے جیسے بھی ہو، اور وہ مدد کرتے ہیں۔ انسانیت ایسے لوگوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو معاشرے میں امید کی کرن کو ہمیشہ روشن کیے رکھتے ہیں اور دنیا کو اپنی اچھائیوں سے مزید خوبصورت بناتے ہیں، اور دوسروں کو بھی اچھا کرنے کی ترغیب دیتے ہیں اور بتاتے ہیں اپنے فعل سے کہ انسان اس دنیا میں انسانوں کی مدد کے لیے ہی بھیجا گیا ہے، اور جب وہ کسی کی مدد کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر خدا کی مدد بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے اور وہ ساری مشکلوں کو ختم کر دیتا ہے۔